बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटों और बेटियों, वेलकम टू माय चैनल। तो आज की वीडियो का अनुमान है ऊन की आका से फजाद, दर्दनाक वाक़या। तो ये वीडियो बहुत मेहनत से आपके लिए बनाई गई है, इसलिए आपको चाहिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में कि ऊँट की आका से क्या फजाद थे। एक ऊँट रोता हुआ दौड़ता हुआ मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदमों पर अपना सर रखकर रोता जा रहा है, फरियादें करता जा रहा है। ऊँट की आंखें छम छम बरस रही हैं। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऊँट वो क्यों रो रहा है मियाँ, क्यों ज़्यादा कता रो रहा है, क्यों तड़प रहा है। इस ऊँट ने कहा, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके पास अपने मालिक की शिकायत लेकर हाजिर हुआ हूँ, फरियाद लेकर आया हूँ। मेरे अंदर दुखों के अंबार लगे हुए हैं, सीने का बोझ हल्का करने आया हूँ। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जवान था जब मेरे अंदर ताकत थी, कुव्वत थी, मालिक के हुक्म पर मालिक की लकड़ियाँ अपनी कमर पर लाद कर लाता था, मालिक के लिए पानी लाता था, मालिक मेरे ऊपर तरह तरह के बोझ डालता था। इस वक्त तो मैं बर्दाश्त कर लेता था, इसलिए कि मैं इस वक्त जवान था, मेरे अंदर ताकत थी। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मुझ में वो पहले वाली ताकत नहीं रही, पहले वाली हिम्मत नहीं रही, जिससे मैं वो जान नहीं रही, मेरी हड्डी में वो कुव्वत नहीं रही। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं फरियाद करने आया हूँ, आप मेरे मालों को बुलाकर समझाए कि ओ नादान, तू अपने बूढ़े ऊँट पर इतना बोझ क्यों डालता है। इसमें वो पहले वाली जवानी नहीं रही, पहले वाला खून नहीं रहा। इसमें ये ऊँट आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी फरियादें सुना ही रहा था, अपने मालिक की शिकायतें सुना ही रहा था कि इतने में ऊँट का मालिक भी ऊँट को तलाश करते करते दौड़ता दौड़ता उधर आ निकला। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। देखा ऊँट आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरियादें कर रहा है, कुछ बातें कर रहा है, ऊँट की आंखें छम छम बरस रही हैं। मालिक ने कहा, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो काफ़ी दूर से इस ऊँट की तलाश कर रहा हूँ। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा ऊँट तुम्हारी शिकायत लेकर आया है, ये कह रहा है कि मैं जवान था, मेरे अंदर ताकत थी, कुव्वत थी, मेरा मालिक मेरे ऊपर बोझ डालता था, इस वक्त तो मैं बर्दाश्त कर लेता था, अब जवानी चली गई है, बुढ़ापे ने आ घेरा है, बूढ़ा हो गया हूँ, जिससे में वो ताकत नहीं रही, हड्डियों में वो कुव्वत नहीं रही, मगर मेरा मालिक अब भी मुझ पर इसी तरह बोझ डालता है जिस तरह वह जवानी में मुझ पर बोझ डालता था। मेरा मालिक समझता है कि मैं इसी तरह का ताकतवर हूँ। अब तो मालिक ने ये मंसूबा भी बना रखा है कि वो मुझे ज़िबा करने वाला है। इस मालिक ने कहा कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ऊँट बिल्कुल सच कह रहा है। जानवरों की बोलियां बोलने वाले नबी, ये जानवर बिल्कुल सच कह रहा है। वाकई मेरा ये प्लान है कि मैं इसके ऊपर वज़न भी डालता हूँ और मैं इसे ज़िबा भी करने वाला हूँ। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मियाँ तेरी ऊँट की कीमत कितनी है। इसने कहा, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जितनी आप दे दें। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो ऊँट खरीद लिया। सुभान अल्लाह। ऊँट का कहा, जा तू अब आज़ाद है, तू आज़ादी की ज़िंदगी गुजार, अब तुझे कोई ज़िबा नहीं करेगा, अब तुझ पर कोई वज़न नहीं डालेगा। अब ऊँट ने जाते जाते एक आवाज़ दी, वो आवाज़ सुनकर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमीन। ऊँट ने दूसरी आवाज़ दी, दूसरी आवाज़ सुनकर भी मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमीन। ऊँट ने तीसरी आवाज़ दी, तीसरी आवाज़ पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमीन। तो फिर ऊँट ने चौथी आवाज़ दी, चौथी आवाज़ पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आमीन। मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंखें छम छम बचने लगी। सहाबा कराम
ضلع انعام نے پوچھا آقا صلی اللہ علیہ وسلم آج تو ہم کچھ عجیب ہی منظر دیکھ رہے ہیں، اے جانوروں کی بولیاں بولنے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا تو بتا دیں کہ اونٹ نے آپ کو کیا کہا ہے کہ آپ زاروں کی طرح سو رہے ہیں۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں نے آزاد کیا اور کہا کہ جا اب آزادی کی زندگی جی لے، تو اونٹ نے مجھے جاتے جاتے 4 دعائیں دیں۔ نمبر 1، اللہ آپ کے بھی خوف دور کرے جس طرح آپ نے میرے خوف دور کیے۔ یہ سن کر میں نے کہا آمین۔ تو دوسری دعا یہ تھی کہ اللہ آپ کی امت کو دشمن سے ہلاک ہونے سے بچائے، میں نے پھر کہا آمین۔ تو تیسری دعا یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ آپ کی امت کو قحط سے بچائے، میں نے کہا آمین۔ تو اونٹ نے چوتھی دعا دی تو میں آمین کہتے ہوئے رو پڑا۔ اونٹ نے کہا اللہ تعالیٰ آپ کی امت کو ایک دوسرے سے جوڑے رکھے اور بستہ رکھے۔ یہ سنتے مجھے منار کا وہ منظر یاد آ گیا، میرے اللہ کا وہ فرمان یاد آ گیا۔ صحابہ جب میں معراج پر گیا، میرے اللہ نے مجھے فرمایا اے میرے حبیب، آپ کی امت میں اختلافات پائے جائیں گے، آپ کی امت میں لوگ ایک دوسرے کا دل جوڑیں گے نہیں توڑیں گے، جوڑنے والے کم ہوں گے، توڑنے والے زیادہ ہوں گے۔ جو توڑنے والے ہوں گے وہ تو جہنم میں جائیں گے، اور جو جوڑنے والے ہوں گے جو لاکھوں میں سے ایک ہوں گے وہ جنت میں جائیں گے۔ اللہ اکبر! یہ سنتے ہی میں رو پڑا۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحابہ زندگی میں کبھی بھول کر بھی کسی کا دل نہ توڑنا، کسی کو رنج نہ دینا، کسی کو غم نہ دینا۔ ہائے کسی کو دکھ دے کر، کسی کو تکلیف دے کر، کسی کو غم دے کر، کسی کو پریشانی دے کر، کیا تجھے لگتا ہے کہ تو ساری زندگی ایسے ہی مسکراتا رہے گا؟ نہ بندے نہ، بس وقت اٹھنے کی دیر ہے، وقت اٹھنے کی دیر ہے، تیری باری بھی دور نہیں، تیری باری بھی آنے والی ہے۔ اس لیے زندگی کسی نہ کسی موڑ پر اپنا کیا آخر بھگتنا ہی پڑے گا۔ جوانوں اگر کسی کو ایک پل کی خوشی نہیں دے سکتے تو نہ دینا، کوئی بات نہیں، مگر کسی کو ساری زندگی کے لیے دکھوں میں نہ ڈالنا، بوڑھے باپ کو بے عزت نہ کرنا، بوڑھے باپ کو ذلیل نہ کرنا، بوڑھے والدین کی اگر خدمت نہیں کر سکتے تو کوئی بات نہیں، ان کا اللہ وارث ہے، مگر بوڑھے والدین کو بے عزت نہ کرنا، زندگی میں کوئی ایسا کارنامہ سر انجام نہ دینا جس کی وجہ سے تمہارے بوڑھے والدین کی عزت کی پگڑی کسی کے پاؤں تلے روندی جائے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ جو شخص صبح اٹھتے ہی ایک کام کر لے، صرف ایک کام کر لے، اس کے لیے جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ صحابہ نے پوچھا آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہ بابرکت کام کون سا ہے جو شخص صبح اٹھتے ہی کر لے؟ تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص صبح اٹھتے ہی والدین کا چہرہ دیکھ لے، محبت سے، پیار بھری نگاہوں سے، والدین کی زیارت کر لے، ابھی پانی نہیں پلایا، والدین کے ہاتھ نہیں دبائے، ابھی پاؤں نہیں دبائے، ابھی کھانا نہیں کھلایا، بوڑھی ماں کا سر بھی نہیں دبایا، بوڑھے باپ کے پاؤں نہیں بھی دبائے، ماں کی حالت میں محبت کی نظروں سے اس نے صبح اٹھتے ہی اپنے ماں باپ کا صرف چہرہ دیکھ لیا، مگر محبت بھری نگاہوں سے، اس کے لیے جنت کے تمام دروازے کھول دی جاتے ہیں۔ تو خدا را کسی کا دل جو نہیں سکتے تو توڑنے کی بھی کوشش نہ کیجیے، کسی کا دل نہ توڑے، بوڑھے والدین کی خدمت کریں، بوڑھے والدین کی عزت کریں، بوڑھے والدین کو خوش رکھیں اور ان کی دعائیں لیں، تو انشاءاللہ آپ کا جنت میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں بوڑھے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، مولانا ان البلاغ الدین۔ تو بہن بھائیو، بیٹوں اور بیٹیوں، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور ابھی تک اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا